बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नाजरीन, आज जो किस्सा हम आपको सुनाने जा रहे हैं वो किस्सा कौम लूत है। हजरत लूत अलैहिस्सलाम अल्लाह रब्बुल इज्जत के बरगज़ीदा अंबिया कराम में से थे। कुरान मजीद में सूरतुल अंबिया में अल्लाह ताला ने बयान फरमाया है कि हजरत लूत अलैहिस्सलाम को हमने हिकमत और इल्म से नवाजा था और हमने उन्हें उस बस्ती से नजात दी जहाँ के लोग गंदे काम किया करते थे। बेशक वो बहुत ही बुरी और बद किरदार कौम थी और हमने लूत अलैहिस्सलाम को अपने हरीम रहमत में दाखिल फरमा लिया। बेशक वो सालहीन में से थे। हजरत लूत अलैहिस्सलाम और हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का जमाना एक ही था। हजरत लूत अलैहिस्सलाम को अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जिस कौम के लिए नबी बनाकर भेजा वो मौजूदा उर्दन और इसराइल के दरमियान वाक़या बुहैरा मुर्दार के मकाम पर आबाद थी। हजरत लूत अलैहिस्सलाम की कौम एक नहायत सरकश, बेहिस और नाफरमान कौम थी। वो हद दर्जा अखलाक से गिर चुकी थी। खुलेआम लूट मार, डाका जनी और धोखा दही उनका मामूल था। वो लोग मुसाफिरों को लूट लेते और सरेआम धोखाबाजी करते। उनका सबसे बड़ा गुनाह ये था कि वो इंतहा दर्जे के बेहया थे। नंगे होकर गलियों और बाजारों में घूमना तो वहां नजर आने वाले खूबसूरत लड़कों के साथ बदफेली करना उनके लिए मामूली सी बात थी। वो खूबसूरत नौजवान लड़कों के साथ बदफेली करते और हम जिस परस्ती के आदी हो गए थे। हजरत लूत अलैहिस्सलाम ने इन्हें बहुत समझाया मगर उस अय्याश कौम ने उनकी बात ना मानी। उन्होंने अपनी कौम से कहा, क्या तुम ऐसी बेहयाई का इर्तकाब करते हो जिसे तुमसे पहले अहले जहां में से किसी ने नहीं किया था? बेशक तुम नफसानी ख्वाहिश के लिए औरतों को छोड़कर मर्दों के पास आते हो, बल्कि तुम हद से गुजर जाने वाले हो। उनकी कौम का बस एक ही जवाब था कि हजरत लूत अलैहिस्सलाम को बस्ती से निकाल दो, क्योंकि ये लोग बड़े पाकीज़गी के तलबगार हैं। कुरान मजीद की सूरह शुरा में अल्लाह ताला ने बयान फरमाया है कि हजरत लूत अलैहिस्सलाम की कौम ने उनकी बात ना मानी। जब लूत अलैहिस्सलाम ने उनसे फरमाया, क्या तुम अल्लाह से डरते नहीं हो? बेशक मैं तुम्हारे लिए अमानतदार रसूल बनकर आया हूँ। बस तुम अल्लाह से डरो और मेरी इताअत इख्तियार करो और मैं तुमसे इस तबलीग हक पर कोई उजरत तलब नहीं करता। मेरा अजर तो सिर्फ तमाम जहानों के रब के जिम्मा है। क्या तुम सारे जहान वालों में से सिर्फ मर्दों ही के पास अपनी शवानी ख्वाहिशात पूरी करने के लिए आते हो और अपनी बीवियों को छोड़ देते हो जो तुम्हारे रब ने तुम्हारे लिए पैदा की हैं? बल्कि तुम सरकशी में हद से निकल जाने वाले लोग हो। वो कहने लगे, ए लूत, अगर तुम हमें नसीहत करने से बाज ना आए तो तुम जरूर शहर बदर किए जाने वालों में से हो जाओगे। इस पर हजरत लूत अलैहिस्सलाम ने जवाबन फरमाया, बेशक मैं तुम्हारे अमल से बेजार होने वालों में से हूँ। नाजरीन, जब हजरत लूत अलैहिस्सलाम इन्हें मतवातर समझाते रहे तो उनकी कौम ने उनकी बात मानने की बजाय चिढ़कर उनसे कहा कि जाओ, जाकर हम पर अल्लाह का वो अजाब ले आओ जिससे तुम हमें डराते हो। कुरान मजीद में सूरतुल अनकबूत में अल्लाह ताला ने बयान फरमाया है कि लूत अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम से कहा, बेशक तुम बड़ी बेहयाई का इर्तकाब करते हो। अक़वाम आलम में से किसी एक कौम ने भी उस बेहयाई में तुमसे पहल नहीं की। क्या तुम शहवत रानी के लिए मर्दों के पास जाते हो और डाका जनी करते हो और अपनी भरी मजलिस में नापसंदीदा काम करते हो? तो उनकी कौम का जवाब भी इसके सिवा कुछ न था कि कहने लगे, तुम हम पर अल्लाह का अजाब ले आओ अगर तुम सच्चे हो। इस पर लूत अलैहिस्सलाम ने अर्ज किया, ए रब, तू फसाद अंगेज करने वाली कौम के खिलाफ मेरी मदद फरमा। नाजरीन, हजरत लूत अलैहिस्सलाम की कोशिशों के बावजूद जब उस कौम की सरकशी और बदफेली काबिल हिदायत न रही और वो अपनी बेहयाई से ताइब होने को आमादा न हुए तो अल्लाह ताला ने उन पर अजाब भेजने का फैसला कर लिया और हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम के साथ चंद फरिश्तों को बहुत ही हसीन और जमील लड़कों के रूप में हजरत लूत अलैहिस्सलाम के पास मेहमान बनाकर भेजा। कुरान मजीद में सूरतुल हिज्र में अल्लाह ताला ने बयान फरमाया कि फिर जब लूत अलैहिस्सलाम के खानदान के पास वो फरिश्तादा फरिश्ते आए तो लूत अलैहिस्सलाम ने उनसे कहा, बेशक तुम अजनबी लोग मालूम होते हो। उन्होंने कहा, ऐसा नहीं, बल्कि हम आपके पास वो अजाब लेकर आए हैं जिसमें ये लोग शक करते रहे हैं और हम आपके पास हक का फैसला लेकर आए हैं और हम यकीनन सच्चे हैं। उन मेहमानों की खूबसूरती को देखकर हजरत लूत अलैहिस्सलाम अपनी बदकिरदार कौम का ख्याल करके बहुत फिक्रमंद हुए। थोड़ी देर बाद कौम के उबाशों ने अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के घर का मुहासरा कर लिया और मेहमान लड़कों को उनके हवाले करने का मुतालबा करने लगे। हजरत लूत अलैहिस्सलाम ने उन्हें समझाने और उस बुरे काम से बाज रखने की बहुत कोशिश की मगर वो ना माने। जब वो सरकश कौम अपने घटिया इकदाम से बाज ना आई तो आप गमगीन और रंजीदा हो गए। कुरान मजीद में सूरतुल हिज्र में अल्लाह ताला ने बयान फरमाया कि हजरत लूत अलैहिस्सलाम की कौम पर अजाब लेकर आने वाले फरिश्ते पहले हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास गए और उन्हें बेटे की पैदाश की खुशखबरी दी। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उनसे दरियाफ्त किया, ए अल्लाह के भेजे हुए फरिश्तों, इस खुशखबरी के अलावा और तुम्हारा क्या काम है जिसके लिए आए हो? उन्होंने कहा, हम एक मुजरम कौम की तरफ अजाब के लिए भेजे गए हैं
سوائے لوط علیہ السلام کے گھرانے کے، بے شک ہم ان سب کو ضرور بچا لیں گے سوائے ان کی بیوی کے، ہم یہ طے کر چکے ہیں کہ وہ ضرور عذاب کے لیے پیچھے رہ جانے والوں میں سے ہے۔ سورۃ الحجر میں اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا کہ اہل شہر اپنی بدمستی میں خوشیاں مناتے ہوئے لوط علیہ السلام کے پاس آ پہنچے۔ لوط علیہ السلام نے کہا، بے شک یہ لوگ میرے مہمان ہیں، بس تم مجھے ان کے بارے میں شرمسار نہ کرو اور اللہ کے غضب سے ڈرو اور مجھے رسوا نہ کرو۔ وہ بدمست لوگ بولے، اے لوط، کیا ہم نے تمہیں دنیا بھر کے لوگوں کی حمایت سے منع نہیں کیا تھا؟ سورۃ العنکبوت میں اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا کہ جب ہمارے بھیجے ہوئے فرشتے لوط علیہ السلام کے پاس آئے تو وہ ان کے آنے سے رنجیدہ ہوئے اور ان کے ارادہ عذاب کے باعث نڈال سے ہو گئے۔ فرشتوں نے کہا، آپ نہ خوفزدہ ہوں اور نہ غمزدہ ہوں، بے شک ہم آپ کو اور آپ کے گھر والوں کو بچانے والے ہیں، سوائے آپ کی عورت کے، وہ عذاب کے لیے پیچھے رہ جانے والوں میں سے ہے۔ بے شک ہم اس بستی کے باشندوں پر آسمان سے عذاب نازل کرنے والے ہیں، اس وجہ سے کہ وہ نافرمانی کیا کرتے تھے۔ سورہ ہود میں اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا کہ وہی ہوا جس کا انہیں اندیشہ تھا۔ لوط علیہ السلام کی قوم مہمانوں کی خبر سنتے ہی ان کے پاس دوڑتی ہوئی آ گئی اور وہ پہلے ہی برے کام کیا کرتے تھے۔ لوط علیہ السلام نے کہا، اے میری نافرمان قوم، یہ میری قوم کی بیٹیاں ہیں، یہ تمہارے لیے بطریق نکاح پاکیزہ و حلال ہے، سو تم اللہ سے ڈرو اور اپنی بے حیائی کے باعث میرے مہمانوں کے سامنے مجھے رسوا نہ کرو۔ کیا تم میں سے کوئی بھی نیک سیرت آدمی نہیں ہے؟ وہ بولے، تم خوب جانتے ہو کہ ہمیں تمہاری قوم کی بیٹیوں سے کوئی غرض نہیں اور تم یقیناً جانتے ہو جو کچھ ہم چاہتے ہیں۔ لوط علیہ السلام نے کہا، کاش مجھ میں تمہارا مقابلہ کرنے کی ہمت ہوتی یا میں کسی مضبوط قلعہ میں پناہ لے سکتا۔ ناظرین، جبرائیل علیہ السلام نے حضرت لوط علیہ السلام کو بتایا کہ ہم اللہ تعالیٰ کے بھیجے ہوئے فرشتے ہیں جو ان بدکرداروں پر عذاب لے کر آئے ہیں، لہٰذا آپ صبح ہونے سے پہلے اپنے اہل و عیال اور مومنین کو ساتھ لے کر اس بستی سے دور چلے جائے اور خبردار کوئی شخص پیچھے مڑ کر اس بستی کی طرف نہ دیکھے، ورنہ وہ بھی عذاب میں گرفتار ہو جائے گا۔ چنانچہ حضرت لوط علیہ السلام اپنے گھر والوں اور دیگر اہل ایمان کو ہمراہ لے کر بستی سے باہر نکل گئے۔ قرآن مجید میں سورۃ الحجر میں اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا کہ فرشتوں نے حضرت لوط علیہ السلام سے کہا، آپ اپنے اہل خانہ کو رات کے کسی حصہ میں لے کر نکل جائیے اور آپ خود ان کے پیچھے پیچھے چلیے اور آپ میں سے کوئی مڑ کر بھی پیچھے نہ دیکھے اور آپ کو جہاں جانے کا حکم دیا گیا ہے وہاں چلے جائیے۔ اللہ تعالیٰ نے لوط علیہ السلام کو اس فیصلہ سے بذریعہ وہی آگاہ کر دیا کہ بے شک ان کے صبح کرتے ہی ان لوگوں کی جڑ کٹ جائے گی۔ ناظرین، حضرت لوط علیہ السلام اور ان ساتھیوں کی بستی سے دور چلے جانے کے بعد جبرائیل علیہ السلام نے اس قوم کی تمام بستیوں کو اٹھا کر آسمان کی طرف بلند کیا اور بلندی سے ان بستیوں کو الٹ دیا اور یہ آبادیاں زمین پر گر کر تباہ و برباد ہو گئیں اور زمین کے اندر دھنس گئیں۔ اس کے بعد پتھروں کی ایسی زوردار بارش ہوئی جس کے نتیجے میں ان کی لاشیں بھی ٹکڑے ٹکڑے ہو کر بکھر گئیں۔ سورہ ہود میں اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا، پھر جب ہمارا حکم عذاب آ پہنچا تو ہم نے الٹ کر اس بستی کے اوپر کے حصہ کو نچلا حصہ کر دیا اور ہم نے اس پر پتھر اور پکی ہوئی مٹی کے کنکر برسائے جو پے در پے اور تہ بتہ گرتے رہے، جو آپ کے رب کی طرف سے نشان کیے ہوئے تھے، اور یہ سنگریزوں کا عذاب ظالموں سے اب بھی کچھ دور نہیں ہے۔ سورہ ہجر میں اللہ تعالیٰ نے اس واقعہ کو یوں بیان فرمایا، پس انہیں طلوع آفتاب کے ساتھ ہی سخت آتشیں کڑکنے آ لیا تو ہم نے ان کی بستی کو زیر و زبر کر دیا اور ہم نے ان پر پتھر کی طرح سخت مٹی کے کنکر برسائے۔ بے شک اس واقعہ میں اہل فراست کے لیے نشانیاں ہیں اور بے شک وہ بستی ایک آباد راستہ پر واقع ہے۔ بے شک اس واقعہ قوم لوط میں اہل ایمان کے لیے نشان عبرت ہے۔ قوم لوط پر عذاب کے بعد اس مقام پر جو گڑھا بنا تھا آج کل وہاں بحیرہ مردار واقع ہے جو اردن اور فلسطین کے درمیان میں واقع ہے۔ بحیرہ مردار کرۂ ارضی کا پست ترین مقام مانا جاتا ہے۔ اس کی عام سطح سمندر کی سطح سے 1400 فٹ پست ہے۔ عام سمندری پانی میں نمکیات کی مقدار 3% ہوتی ہے۔ بحیرہ مردار کے پانی میں نمکیات کی مقدار 33% ہے، یعنی یہ عام سمندری پانی سے 10 گنا زیادہ نمکین ہے، جس کی وجہ سے اس میں کوئی مچھلی یا مینڈک وغیرہ زندہ نہیں رہ سکتی۔ ناظرین، قوم لوط پر عذاب کے دوران میں حضرت لوط علیہ السلام کی بیوی واہلہ جو در حقیقت اہل ایمان میں سے نہیں تھی اور وہ اپنی قوم کے بدکاروں سے محبت رکھتی تھی، اس نے منع کرنے کے باوجود اپنی قوم کے ساتھ ہمدردی میں پیچھے مڑ کر دیکھ لیا اور اپنی قوم کی تباہی پر افسوس کرنے لگی۔ چنانچہ عذاب الہی کا ایک پتھر اسے بھی لگا اور وہ بھی ہلاک ہو گئی۔ والا کا جسم آج بھی بحیرہ مردار کے مشرقی کنارے پر اردن میں واقع ایک چٹان کے اوپر کھڑا ہے، جسے شاہراہ اردن کے مسافر رک کر دیکھتے اور عبرت حاصل کرتے ہیں۔ امید ہے آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ایسی مزید ویڈیو کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور گھنٹی کا بٹن دبا دیں تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچتا رہے۔ آئندہ ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔